प्रोग्राम दर्पण प्रोफेसर अमजद नज़ीर नाजुक वीलाग लेकर आज का हाज़िर है। मौजू है आज़ादी तू कहाँ है। यौम आज़ादी मनाने का आम रवाज है और अच्छा है। इंसान आज़ादी के समराज से आगाह हो। सिर्फ आज़ादी लफ्ज़ अपनी हैयत में एक लफ्ज़ ही है। याद रखिए, आज़ादी का मतलब शख्सी हो या वतनी, मेरे नज़दीक अपनी तरक्की, खुशहाली, हफाजत और पायदारी को बरकरार रखना और बेहतर से बेहतर बनाना है। सिर्फ शर्त यह है कि आपकी आज़ादी के बरकरार रखने या उसे बेहतर करने के अवामल और ज़राए रूए ज़मीन के दूसरे ममालिक और इंसानों के लिए बर्बादी या तबाही के अवामल ना बन जाए। इसमें कुर्बानी का तस्वर भी है। जब आपने आज़ादी बरकरार रखनी है, बेहतर बनानी है, कुर्बानी देनी है, इस हद तक आप भी जीते रहें, आपका वतन भी जीता रहे और दुनिया भी जीती रहे। यही अहयाए इंसानियत है। दरअसल हमारे आबाओ अजदाद ने वतन की आज़ादी के लिए दो कौमी नज़रिया की बुनियाद पर एक कौम और आज़ाद कौम की अजीम जद्दोजहद की थी। किसी कौम को ख़त्म करने के लिए ये तहरीक ना थी, कुछ बनाने के लिए ज़रूर थी। आज़ाद वतन और आज़ाद कौम बनाने के लिए दूसरे लफ्ज़ों में या दूसरे अल्फाज में आप ये तसव्वुर करें, दो कौमी नज़रिया से एक कौमी नज़रिए की तरफ जाना था। अफसोस कि यहाँ एक कौम का तसव्वुर धुंधला गया और कितनी ही कौमों का तसव्वुर उभर आया। लिसानी कौमियत, इलाकाई कौमियत, सूबाई कौमियत, मजहबी कौमियत, नस्ली कौमियत। अब वो एक कौम कहाँ है जो एक वतन को तश्कील दे। ये वो एक कौमी नज़रिया है जो इंसानी और कौमी आज़ादी का जुज़्व ख़ास है। बदूं इसके तमाम सही ला हासिल है। तामीर व तरक्की, खुशहाली और अज़मत का रास्ता अंधेरों में गुम रहेगा। फ़िलहाल ये मौजू या बयान करदा बाकी मांदा रास्तों पर चलने का इरादा और पुख्ता आज़म और अमल ही हमें ज़फ़रयाबी से हमकिनार कर सकता है। सवाल ये है, क्या हम आज़ाद हैं और आज़ादी से मतमत्ते हो रहे हैं? एक जवाब तो है हाँ, लेकिन ये जवाब ऐसा है जिसका नतीजा आप देख रहे हैं। बेहंगम, गैर मुनज़्ज़म कौम जो चाहे जैसे चाहे करता है और आइनों कानून और अखलाक से आज़ादी है। ये तो नहीं हो सकता आप लूट मार करने में आज़ाद हों। अगर ऐसा है, यकीनन ऐसा है। ये जवाब हाँ दुरुस्त है, हाँ है या दुरुस्त है। नतायज के एतबार से नहीं, वकू और मौजूदगी के लिहाज से यकीनन ऐसी हाँ का फ़ायदा जो वतन और कौम को फ़ायदा ना दे, ज़ाती मफादात और तस्कीन के लिए वक्त गैर कानूनी, गैर अखलाकी और गैर आइनी हो। दूसरे पहलू से देखा जाए, क्या हम आज़ाद हैं बतौर एक वतन रखने के या एक मुल्क के शहरी होने के? तो इसका जवाब भी ये है, हम आज़ाद नहीं। हमने ये आज़ादी एक खिता ज़मीन हासिल करने के लिए अगर ली थी तो इससे लिहाज से यकीनन आज़ाद है और वाक़ई आज़ाद है। सरसरी नज़र डालने से वाज़ेह हो जाता है, हमारी आज़ादी सिवाय एक खिता के हसूल के लिए ये आज़ादी विपिन नहीं रही, सुकड़ रही। क्या बांग्लादेश इसी ज़मीन का अलग करदा या अलग शुदा टुकड़ा नहीं जिसे पाकिस्तान कहते थे? क्या ये दुरुस्त नहीं कभी सियाचिन का ग्लेशियर हमारे लिए चैन का बायस था? ये हिस्सा कट जाने से भी वतन मौजूद है, एक खिता मौजूद है। वाज़ेह हो कि ये ज़मीन का टुकड़ा हासिल करने के लिए तो लाखों जानों की कुर्बानी नहीं दी गई थी, किसी आला मकसद के लिए। ये इंसानों का वतन है कि दरिंदों का, जो अपने ही भाइयों को नोच कर खाते हैं। क्या ये दुरुस्त नहीं? एक आज़ाद इंसानों के मुल्क की ज़रूरत थी जहाँ हर कोई आज़ाद हो, अपने ख़यालात में, नज़रियात में, सोचों में ज़हनी आज़ादी हो। सिर्फ किसी के ख्याल या सोच पर या अमल से दूसरों को तकलीफ़ ना हो।
آپ اسے قبول کریں یا نہ کریں، اگر وہ اپنی حد تک کچھ سوچتا ہے، خیالات رکھتا ہے، عمل کرتا ہے جس سے معاشرے کی جان جاتی ہے، نہ مالی نقصان ہوتا ہے ملک کا یا فرد کا، اس سوچ یا عمل سے آپ کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہو سکتا ہے آپ کی سوچ اور خیال عمل دوسرے کے لیے قابل قبول نہ ہو اور آپ وہ کر رہے ہوں۔ ہر کسی کو اپنے طرز پر سوچنے اور عمل کرنے کی آزادی ہونی چاہیے جس سے دوسروں کا نقصان یا وطن کا نہ ہو۔ وہ اعمال جن سے دوسروں کو جسمانی یا مالی نقصان ہو یا قوم و ریاست کا مادی نقصان ہو نہیں کرنے چاہیے، صرف اس وجہ سے کہ دوسرے کے خیالات آپ کے خیالات سے مختلف ہیں، آپ کو اس کی تحقیر کا حق نہیں۔ تمسخر امیز القابات اور برے ناموں سے پکارنے کی آزادی نہیں۔ دوسروں کو دشنام و لعنت سے مت یاد کریں۔ جبر یہی ہے تو ہے آپ زبردستی اپنے خیالات مسلط کرتے ہیں دوسروں کے مٹاتے ہیں۔ باہم تبادلہ خیالات کریں، ایک دوسرے خیالات قبول نہ کرتے ہوئے بھی برداشت کریں، رواداری کو رواج دیں، ہمیشہ یہ وتیرہ اپنانا ہے۔ تمہارے خیالات تمہیں مبارک، ہمارے خیالات ہمیں مبارک۔ اگر کوئی آپ کے خیالات جزوی مان لیتا ہے یہ بھی ٹھیک ہے، سارے قبول کر لیتا ہے پھر بھی ٹھیک ہے، نہیں قبول کرتا پھر بھی ٹھیک ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں۔ صرف خیالات کے فرق سے ایک دوسرے کا جینا دوبر نہ کریں، یہی آزادی آپ کے ذہنوں کو روشن کرے۔ زبردستی یا جبر سے منافقت سامنے آتی ہے، طویل خیالات نہیں ہوتے۔ سوچ کے دائرے سوچنے سمجھنے سے بدلتے ہیں۔ ہر قسم کے علم کی ترقی قوموں اور ملکوں کی ترقی کا یہی راز ہے۔ سوچئے آپ نے دوسروں کو اور خود کو یہ آزادی دی ہے یا نہیں۔ تہذیبی ترقی کی طرف نظر اٹھائیں تو منظرنامہ یوں ہے۔ اکبر الہ آبادی جس تہذیب سے ڈرتا رہا یا ڈراتا رہا وہ عام ہے۔ ہر کسی کی خوشی اس تہذیب میں ہے۔ ہم مغربی زبان بولنے اور لکھنے اور پڑھنے کو فخر سمجھتے ہیں۔ مغربی پہناوے اور لباس ہماری تہذیب کا حصہ بنتے جا رہے ہیں، تو پھر یہ کہنا ہماری تہذیب الگ ہے چے مطلب است۔ جن لوگوں سے آزادی لی ان کی تہذیبی غلامی، تعلیمی غلامی کا طوق ہم نے باخوشی اپنے گلے میں ڈالا ہے۔ مغربی طرز خطابت قابل فخر سمجھا جاتا ہے، مغربی کھانے پسند کیے جاتے ہیں۔ جن سے آزادی لی ان کی غلامی میں داخل ہونے کے لیے خاندانوں کے خاندان ناجائز اور جائز طریقے سے اپنے ملک کو چھوڑ کر ان کی طرف بھاگے جاتے ہیں۔ وہ قوم جو آزادی کے نعرے لگاتی ہے غلامی کے لیے مرے جاتی ہے۔ ہم نے خطہ زمین تو لے لیا، دفاع کے لیے ہر چیز کا انحصار انہی اقوام یا ملکوں پر ہے جن سے آزاد ہونا چاہتے تھے۔ آزاد ہوئے پر نہ ہوئے، کبھی دفاعی سامان کے کل پرزے نہیں، کبھی اسلحہ اور گولہ بارود نہیں۔ معاشی طور پر ہم آزاد نہیں ہیں، اور یہ سب سے بڑا غلامی کا طوق ہے جو ہماری قوم کی گردن میں ہے اور اسے اٹھنے نہیں دیتا۔ غریب سے غریب خاندان بھی ملک کا قرضہ اتارنے کے لیے یوٹیلٹی بیلز پر ٹیکس ادا کر رہا ہے۔ سہولتیں لینے کے لیے ان کے منہ میں روٹی کا نوالا ڈالنے والا نہیں۔ ہر مہینے عوام کے منہ سے نوالا کھینچنے کے لیے نیا ٹیکس آ جاتا ہے یا پھر پرانا ٹیکس بڑھا دیا جاتا ہے۔ یہ آزادی کی قیمت ہے نہیں، یہ غلامی کی قیمت ہے جو سب کا خون چوس چوس کر وصول کی جاتی ہے۔ بانی وطن کے ارشادات صرف سرکاری میڈیا پر نشر کرنے کے لیے رہ گئے ہیں۔ سرکار خود عمل نہیں کرتی، عوام کو ازبر کروانا چاہتی ہے۔ تعلیمی آزادی ہے نہ اقتصادی آزادی ہے نہ معاشی آزادی ہے، بس ایک خطہ زمین ہے، یہی آزادی ہے۔ نصاب تعلیم میں سائنسی طرز سوچ کم زیادہ تر خاص نقطہ نگاہ سے پڑھایا جاتا ہے، جس میں بس وہی 50 سال پرانی باتیں ہیں۔ سوچنے کا مواد
कम रटने का ज़्यादा है। जिनकी बद आतों का जिक्र यहाँ महफिलों में होता है, तकरीरों में, मजारस में, जलसा जुलूस में उनके गुलाम बनने के लिए बेताब हुए जाते हैं। वो जो दो कौमी नज़रिया के रास्ते पर चले अब एक कौम की तलाश में है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कानून साज असम्बली से 11 अगस्त 1947 के रोज़ खिताब फरमाया, इंसाफ और मसावत मेरे रहनुमा असूल हैं और मुझे यकीन है कि आपकी हमायत और तामन से इन असूलों पर अमल पैरा होकर हम पाकिस्तान को दुनिया की सबसे अजीम कौम बना सकते हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को जाकर बताए कौन कि आपकी कौम से एक बांग्लादेशी कौम भी तैयार हो चुकी है। इंसाफ और मसावत का यहाँ मिलना मुश्किल है। पूरे मुल्क में ये दोनों चीज़ें नापेद हैं। फिर आज़ादी के सम्राट कहाँ से आए? सिर्फ इतना ही कहा जा सकता है, जिस आज़ादी को कहा जाए आज़ादी, उससे कौम के अफराद ने आज़ादी हासिल कर ली है। और आज़ादी खुद कह रही है, ए आज़ादी तू कहाँ